अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं आज आप लोगों को पाकिस्तान के एक पायलट के बारे में बताऊंगा जो पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम और पाकिस्तान की एयरबेस को तबाह करना चाहता था। और वो पाकिस्तान एयरफोर्स का एक पायलट था जिसे इसराइली एजेंसी मोसाद की एक खातून ने वर्गला कर अपने साथ शामिल कर लिया था। अब इसके ज़िम्मे ये काम था कि पाकिस्तान की एयरबेस से वो एक त्यारा उड़ाए और क्योटा पर बम गिरा के पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम तहस नहस कर दे। इसराइली, यहूदी और इंडियन हिंदू एजेंट इस बात पर बहुत खुश थे और वो अपनी कामयाबी पर बहुत ही जश्न मना रहे थे, क्योंकि वो वक्त करीब आ चुका था जब इनकी ख्वाहिश पूरी हो जानी थी और पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम हमेशा हमेशा के लिए खत्म होने वाला था। लेकिन वो एक बात नहीं जानते थे कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर कायम होने वाला ये इस मुल्क के गुमनाम हीरो अपनी जमीन की हिफाजत के लिए हर वक्त तैयार हैं। ISI के इन बेटों ने इस इसराइली एजेंट को किस तरह गिरफ्तार किया और पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को महफूज बनाया, ये हम आज आप लोगों को बताएंगे। नाज़रीन मोहतरम, ISI के मेजर रिटायर्ड आमर ने भारत और इसराइल की इस साजिश को किस तरह बेनकाब किया, इस बारे में उन्होंने बताया कि इस वक्त मैं ISI इस्लामाबाद स्टेशन में चीफ था। इस वक्त इसराइल ने पाक फजाइया के एक भगोड़े पायलट को पाकिस्तान के राज निकलवाने के लिए इस्तेमाल किया। जब मेजर रिटायर्ड आमर को इस बात का पता चला तो उन्होंने इसकी निगरानी शुरू कर दी और इससे मुलाकात में अपने आप को एक पख्तून कौम परस्त करार दिया। इन दिनों नाराज पख्तून की एक तारीख भी चल रही थी। इसी वजह से मेजर रिटायर्ड आमर ने अपना नाम सईद खान बताया। इसराइली एजेंसी ने पाक फजाइया के इस अफसर को बरतानिया के एक डांसिंग क्लब से उठाया और इसे तलबीब ले गए, जहाँ इसकी ब्रेन वॉशिंग की गई और इसे पाकिस्तान में पाकिस्तान मुखालिफ कार्रवाइयों के लिए लॉन्च किया गया। मेजर रिटायर्ड आमर ने यह सारा वाकया सुनाते हुए बताया कि इन दिनों वो एक किताब पढ़ रहे थे जो मोसाद के एक साबिक चीफ ने लिखी थी। इस किताब में जिक्र आया कि चार्ड में हमने ऑपरेशन तो किया, क्योंकि हमारा वहाँ सफारत खाना नहीं था, तो हमने अर्जेंटीना के सफारत खाने को इस्तेमाल किया। मेजर रिटायर्ड आमर का कहना था कि ये बात पढ़ने के बाद मेरे ज़हन में ये बात आई कि इनका तो पाकिस्तान में भी कोई सफारत खाना नहीं है, कहीं वो यहाँ पर भी कोई ऐसा काम नहीं कर रहे। मैंने जब अर्जेंटीना के सफारत खाने से जो इस्लामाबाद में था मालूम किया तो वहाँ 2 डिप्लोमेट थे, एक सफीर था और दूसरा सेक्रेटरी। फर्स्ट सेक्रेटरी का नाम लुस्तन था और मैंने इस पर नजर रखना शुरू कर दी। एक दिन लुस्तन अडियाला जेल गया, वहाँ से मैंने मालूमात हासिल की तो पता चला कि वो यहाँ एक एयरफोर्स के पायलट से मिला था जिसका कोर्ट मार्शल हुआ था। लुस्तन यहूदी था और अमेरिकी सफारत खाने में बतौर डिफेंस भी काम करता था। इस तरह एक कड़ी मुझे मिल गई। जब पायलट रिहा होकर जेल से बाहर आया तो मैंने इसके पीछे एक आदमी को लगा दिया जिसने इसे मेरे बारे में बताया कि ये एक पख्तून है जो फौज से नाराज है। मेजर रिटायर्ड आमर ने कहा, मैंने 2 साल इसके साथ काम किया और वतन अजीज के खिलाफ इसराइल और भारत का प्लान बेनकाब कर दिया। दोस्तों, ये कोई पहला वाकया नहीं था कि जब इसराइल और इंडिया ने मिलकर पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को खत्म करने की साजिश न की हो। ISI के गुमनाम हीरो इसलिए चौकन्ने और होशियार थे कि इससे कबल भी इसराइल और इंडिया ऐसी हरकत कर चुके थे। ये 80 की दहाई का दरमियानी अरसा था। इंडियन गुजरात के हमानगढ़ एयरबेस पर इसराइली जहाजों का एक स्क्वाड्रन पाकिस्तान के क्योटा एटमी प्लांट पर हमला करने के लिए तैयार था। ये प्लान इसराइल, अमेरिका और भारत ने मिलकर तैयार किया था, जिसके लिए 5 जंगी जहाज तैयार किए गए। इस भारतीय स्क्वाड्रन ने पाकिस्तान के अंदर बहरा हिंद से गुजरने वाले एक बड़े मुसाफिर जहाज को निशाना बनाने का टारगेट रखा था और बाद अज़ां इसने क्योटा एटमी प्लांट पर हमला करना था। एक बड़ा मुसाफिर बरदार जहाज जो सुबह सवेरे बहरा हिंद के ऊपर से परवाज करता हुआ इस्लामाबाद जाने वाला था। इनके प्लान का हिस्सा था कि वह एक कम्बैक्ट यानी एक ग्रुप की शक्ल में पाकिस्तान में दाखिल होंगे ताकि पाकिस्तानी रिडार को धोखा दिया जा सके और रिडार ऑपरेटर ये समझे कि शायद ये कोई एक ही बड़ा मुसाफिर त्यारा है। फिर ये लोग क्योटा पर बमबारी करके इसको तबाह कर देंगे और वहाँ से सीधे जम्मू कश्मीर जाकर रफोलिंग करेंगे और निकल जाएंगे। बताया जाता है कि इस हमले की इतला जनरल ज़ियाउल हक को पाकिस्तान की किसी शख्सियत ने दी थी। इस रूहानी शख्सियत ने जनरल ज़ियाउल हक को खबरदार किया था कि पाकिस्तान के खिलाफ गैर मुल्की ताकतें इकट्ठी होकर कोई बड़ा फितना पैदा करना चाहती हैं। अफवाज पाकिस्तान को तैयार किया जाए। इसी दौरान ये बात ISI हेडक्वार्टर तक पहुंचा दी गई, जिन्होंने अपनी भागदौड़ तेज कर दी और बुलाकर इस हमले से सिर्फ चंद घंटे पहले हमले और साजिश का सुराग लगा लिया गया। ये हमला सुबह 4 बजे होना था और जनरल ज़ियाउल हक को रात 12 बजे इतला दी गई। जनरल ज़ियाउल हक ने सारी सूरत हाल का तेजी से जायजा लिया और फौरी तौर पर फैसला किया कि हमले को रोका नहीं जाएगा बल्कि नाकाम बनाया जाएगा।
تاکہ پاکستان کو جوابی حملے کا جواز مل سکے اور فوراً ہی ایک بھرپور جوابی حملے کا پلان بنا لیا گیا۔ پاکستان ایئر فورس کے 3 دستے تشکیل دیے گئے۔ پہلے کے ذمہ یہ کام تھا کہ اسرائیلی جہازوں کے حملے کو ناکام بنائیں اور ان کو مار گرائیں۔ اس معاملے میں اسرائیل کے خلاف پاکستان کا ریکارڈ 100% ہے۔ دوسرے دستے کو ممبئی میں انڈیا کے ایک نیوکلیئر پلانٹ کو تباہ کرنے کا ٹاسک ملا، جبکہ تیسرے دستے کو اسرائیل کے ایک نیوکلیئر پلانٹ کو تباہ کرنے کا ٹاسک دیا گیا۔ اس ٹاسک میں اہم بات یہ تھی کہ اسرائیل پر حملے میں پاکستانی جہاز وہاں ریفولنگ نہ کر پاتے اور ان کا گرنا لازمی تھا، یعنی ایک فلائی مشن تھا جس سے کسی کی واپسی ممکن نہیں تھی۔ اس مشن کے لیے 4 جوانوں کی ضرورت تھی، مگر ایئر فورس کے جوانوں سے جب پوچھا گیا تو 10 تیار ہو گئے اور ان میں سے 4 کا انتخاب کرنے کے لیے باقاعدہ قرعہ اندازی کرنا پڑی۔ ہر جوان یہ اعزاز حاصل کرنے کے لیے بے چین تھا کہ وہ اسرائیل پر حملہ آور ہو۔ کہا جاتا ہے کہ جنرل ضیاء الحق کی عزم و ہمت، قوت فیصلہ اور جنگی حکمت عملیوں سے خوفزدہ انڈین جنرل اس حملے کے حق میں نہیں تھا اور پاکستان پر حملہ کرنے کو خودکشی قرار دے رہا تھا۔ اس کو قائل کرنے میں اسرائیل اندرا گاندھی نے بہت محنت کی تھی۔ وہ اس حملے کو عالم اسلام کے 2 بڑے دشمنوں کے خلاف حاصل کی گئی ایٹمی قوت سے محروم کرنے کا ایک سنہری موقع سمجھ رہے تھے۔ امریکی سیٹلائٹ نے پاکستانی جہازوں کی غیر معمولی نقل و حرکت کو نوٹ کیا تو فوراً انہوں نے اسرائیل اور انڈیا کو آگاہ کر دیا اور انہوں نے نہایت ہی بھونڈے انداز میں اپنے مشن سے پسپائی اختیار کر لی، لیکن اس بات کو چھپایا بھی نہ جا سکا اور نتیجے میں پوری دنیا میں دونوں کی بہت ہی بے عزتی ہوئی اور پاکستان نے اسرائیل کو خبردار کیا کہ پاکستان عراق اور نہ ہی پاکستانی فوج عراق فوج کی طرح ہے۔ آئندہ ایسی کسی بھی مہم جو اسرائیل کے لیے ایک بھیانک خواب میں تبدیل کر دیا جائے گا۔ دوستو، وہ دن اور آج کے دن اسرائیل نے آج تک پاکستان پر براہ راست حملہ کرنے کا خواب بھی نہیں دیکھا۔ ہاں، پاکستان کی سالمیت کے خلاف انڈیا کے ساتھ مل کر سازشیں ضرور رچائی جاتی ہیں اور ان سازشوں کو بھی ISI کے گمنام ہیرو اور وطن کے بیٹے ناکام بناتے رہتے ہیں۔ ISI کی قوت کا یہ عالم تھا کہ اس نے کم وسائل ہونے کے باوجود روس جیسے سپر پاور کو افغانستان میں نہ صرف شکست دی بلکہ اس جنگ کے نتیجے میں روس ٹکڑے ٹکڑے ہو کر تقسیم ہو گیا۔ روس کو دراصل اس وقت افغانستان پر قبضے کے بعد دریائے سندھ تک آنا تھا۔ افغان جنگ ہماری سالمیت اور افغانوں کی آزادی کی جنگ تھی۔ میجر ریٹائر عامر نے بتایا کہ جنرل ضیاء الحق کے دور میں CIA کو افغان کمانڈر سے ملنے کی اجازت نہیں تھی۔ تمام کنٹرول ISI کے پاس ہوتا تھا۔ CIA کا پیسہ ہم لے کر آگے تقسیم کرتے تھے، لیکن جنرل ضیاء الحق کے بعد CIA یہاں پوری طرح داخل ہو گئی۔ ہم نے گل بدین حکمت یار، احمد شاہ مسعود پیر گیلانی اور صیغت اللہ وغیرہ کے ساتھ زیادتی کی۔ جنرل اسد نے گل بدین حکمت یار کو کالر سے پکڑا تو حکمت یار نے سے کہا کہ پاک فوج کی وردی پہنی ہے، اس کو دعا دو، ورنہ میرا کالر پکڑنے پر تمہارا جو حال ہوتا وہ پوری دنیا دیکھتی۔ میجر ریٹائر عامر کا کہنا تھا کہ پاکستان نے نہیں بلکہ امریکہ نے پاکستان کے ساتھ ڈبل گیم کھیلی ہے۔ پاکستان نے امریکہ کی افغانستان میں ہر ممکن مدد کی، لیکن بدلے میں امریکہ نے افغانستان میں انڈیا کو بٹھا دیا۔ ہر بیار مری اور بربا مداق بوٹی کی ٹریننگ کیمپ کھلوائے اور بلوچستان میں علیحدگی کی تاریخ شروع کروا دی۔ ان کا کہنا تھا کہ اب وقت آ چکا ہے کہ پاکستان کے تمام لوگ ایک دوسرے کے خلاف ملک دشمن ہونے اور غداری کے فتوے لگانے کے بجائے ایک ساتھ مل کر پاکستان کے خلاف ہونے والی سازشوں کو ناکام بنائیں، ورنہ آج بھی اسرائیل، انڈیا اور امریکہ وغیرہ پاکستان کی سالمیت کے خلاف اسی طرح سازشیں کرتے رہیں گے جس طرح اس سے پہلے ماضی میں کی جاتی تھی۔ تو ناظرین محترم، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جس میں ہم نے آپ کو بتایا کہ کس طرح اسرائیلی ایجنسی موساد نے اپنی ایک خاتون کو استعمال کرتے ہوئے پاک فضائیہ کے ایک پائلٹ کو ورگلایا اور اسے موساد کا ایجنٹ بنا دیا اور اس کے ذمہ یہ کام لگایا کہ وہ کیوٹا پر بم گرا کر پاکستان کا ایٹمی پروگرام ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دے۔ مگر ISI کے گمنام ہیرو اس آپریشن کو کس طرح ناکام بنایا اور حملے سے پہلے ہی اس پوری سازش کو تباہ کر دیا۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ تو میری آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ میری چھوٹی سی ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔